अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इल्म की दुनिया में खुश आमदीद। इल्म की दुनिया पाकिस्तान का नंबर 1 ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म आपके लिए लाया है अपडेट है मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए। मैं अपडेट्स लाने से पहले आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की जानिब से 3 नवंबर को एक अनाउंसमेंट जारी हुई। उस अनाउंसमेंट के मुताबिक नवंबर के सेकंड वीक में नेशनल एमडी कैट का इनेकाद किया जाएगा। नवंबर के सेकंड वीक में नेशनल एमडी कैट का इनेकाद किया जाएगा और 11 अक्टूबर को नम्स का एमडी कैट होगा। इसके अलावा आगा खान मेडिकल यूनिवर्सिटी भी अपना एक अलग एमडी कैट का इनेकाद करेगी। ये तो खबर मैं आपको पिछली वीडियो में भी दे चुका हूँ, लेकिन आज मैं आपके लिए एक बुरी खबर लेकर आया हूँ। बुरी खबर मेडिकल के उन स्टूडेंट्स के लिए है जो फ़ौरन बैरून ममालिक में किसी भी यूनिवर्सिटी में किसी भी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले चुके हैं या एडमिशन लेना चाहते हैं। ये बुरी खबर किस लिहाज से, मैं आपको इसकी प्रॉपर जो अनाउंसमेंट पीएमसी की जानिब से रिलीज़ की गई है वो सुनाता हूँ और उसके बाद मैं बताता हूँ कि उनका इस अनाउंसमेंट को अनाउंस करने का क्या मकसद है, इसका मतलब क्या है। आप ये अनाउंसमेंट सुने, उसके बाद मैं इसको मज़ीद इलेबोरेट करूँगा। जी, पहला पॉइंट है, ओनली स्टूडेंट्स ग्रेजुएटिंग फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड फॉरेन कॉलेजेस विल बी परमिटेड टू टेक द NLE नेशनल लाइसेंसिंग एग्ज़ाम फॉर ग्रांट ऑफ फुल लाइसेंस इन पाकिस्तान। वो उन बच्चों का NLE होगा, उन स्टूडेंट्स का, उन मेडिकल के स्टूडेंट्स का NLE होगा जो बैरून मुल्क किसी भी मेडिकल कॉलेज या यूनिवर्सिटी से MBBS या कोई भी मेडिकल की फील्ड में डिग्री कर चुके हैं। और उसके लिए शर्त है कि जिस इदारे से इन्होंने की है वो रिकॉग्नाइज्ड हो, जो रजिस्टर्ड हो, वो इलीगल कोई इदारा ना हो। अगर कोई खुदा न खास्ता ऐसा केस होता है कि वो PMC के साथ, यानी उनकी जो लिस्ट में जो इदारे हैं, जो परमिशन मिलेगी PMC की जानिब से कि ये इदारे जो बैरून ममालिक के हैं, इनकी जो डिग्रीज़ होंगी वो पाकिस्तान में एक्सेप्ट की जाएंगी। जो वो इदारे होंगे, वो स्टूडेंट्स जो होंगे जो इन इदारे से पढ़ कर आए होंगे, उनको तो NLE एग्ज़ाम के लिए एप्लीकेबल समझा जाएगा और उनको NLE एग्ज़ाम में क्वालिफ़ाई करने की परमिशन दी जाएगी। लेकिन वो स्टूडेंट्स जो ऐसे इदारों से पढ़ कर आएंगे जिनको PMC ने अलाउ नहीं किया हुआ, यानी PMC उन इदारों को एक्सेप्ट नहीं करती, तो उन इदारों की तरफ से पढ़ के आने वाले बच्चों की जो डिग्री होगी उनको पाकिस्तान में बतौर डॉक्टर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, स्टूडेंट्स सीकिंग एडमिशन टू फॉरेन कॉलेजेस करंटली वुड बी डूइंग सो एट देयर रिस्क एंड कॉस्ट पेंडिंग वेरिफिकेशन ऑफ दीज फॉरेन कॉलेजेस। स्टूडेंट्स सीकिंग एडमिशन टू फॉरेन कॉलेजेस करंटली वुड बी डूइंग सो एट देयर रिस्क एंड कॉस्ट पेंडिंग वेरिफिकेशन ऑफ दीज फॉरेन कॉलेजेस। यानी कि वो स्टूडेंट्स जो मौजूदा हालात में, मौजूदा सर्कमस्टांसिस में बैरून ममालिक किसी भी मेडिकल कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, वो अपने रिस्क पर लेंगे किसी ऐसे इदारे में एडमिशन जो PMC की लिस्ट में शामिल नहीं है, जो PMC की जानिब से एक्सेप्टेबल नहीं है, जो PMC के लिए एप्लीकेबल नहीं है जिनके स्टूडेंट्स, यानी कि जो स्टूडेंट्स रिकॉग्नाइज्ड इदारों से नहीं पढ़ेंगे वो अपने रिस्क पर लेंगे, क्योंकि अभी तक वो PMC की जानिब से एक्सेप्टेबल नहीं है। चाहे वो फ्यूचर में आके PMC की लिस्ट में शामिल हो जाए, लेकिन जब तक वो PMC की लिस्ट में नहीं है तब तक वो पाकिस्तान में एक्सेप्टेबल नहीं होंगे। पॉइंट नंबर 3 है, ऑन अ रिपोर्ट फ्रॉम द पाकिस्तान एम्बेसी इन किर्गिस्तान ऑल मेडिकल कॉलेजेस इन किर्गिस्तान आर करंटली प्लेस्ड ऑन अ रिस्ट्रिक्टेड ब्लैक लिस्ट and degrees awarded shall not be considered by PMC as valid for purpose of grant of license to practice in Pakistan। यानी कि पॉइंट नंबर 3 के मुताबिक PMC का जो अनाउंसमेंट आई है इंटरनेशनल एडमिशन्स के हवाले से, वो है कि पाकिस्तान की एम्बेसी की रिपोर्ट के मुताबिक इन किर्गिस्तान ऑल मेडिकल कॉलेज इन किर्गिस्तान आर करंटली प्लेस्ड, मतलब ऑल मेडिकल कॉलेजेस और मौजूदा तौर पर प्रेजेंटली, मतलब अभी मौजूदा हालात में, मौजूदा सर्कमस्टांसिस में वो रिस्ट्रिक्टेड ब्लैक लिस्ट है। मतलब वो बैंड समझ लिया आपके ये कि हैं मौजूदा हालात में वो उनकी रिस्ट्रिक्शंस ख़त्म हो सकती है, लेकिन फ़िलहाल वो रिस्ट्रिक्टेड हैं। रिस्ट्रिक्टेड किस तरह है, आगे आप मज़ीद देखें, ऑन अ रिस्ट्रिक्टेड ब्लैक लिस्ट एंड डिग्रीज अवार्डेड शैल नॉट बी कंसिडर्ड। मतलब वो जब तक रिस्ट्रिक्टेड हैं, ब्लैक लिस्ट हैं, तब तक उनकी तरफ से जो डिग्री स्टूडेंट्स को मिलेगी वो पाकिस्तान में पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की जानिब से वैलिड नहीं एक्सेप्ट होंगी। वो इसके लिए अवार्डेड जो उनको की जाएंगी डिग्रीज़ मिलेंगी वो पाकिस्तान की जानिब से, पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की जानिब से, PMC की जानिब से एक्सेप्ट नहीं की जाएंगी। PMC किस लिए एक्सेप्ट नहीं करेगी? PMC उनको NLE यानी कि जो लाइसेंसिंग प्रैक्टिस
ایک ایگزام ہوتا ہے جو پاس کرنا ضروری ہوتا ہے پاکستان میں اس ڈگری کے ایکسیپٹنس کے لیے، وہ اس کے لیے بھی ان کو ابھی تک کنسیڈر نہیں کیا جائے گا، ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ انٹرنیشنل ایگزام کے حوالے سے، یعنی انٹرنیشنل جو ایڈمیشنز ہیں، پاکستان کے اسٹوڈنٹس عموماً باہر جاتے رہتے ہیں، ابراڈ کی کنٹریز میں ڈگریز لیتے رہتے ہیں۔ یہ اسپیشلی انہوں نے ویسے ادھر پوائنٹ آؤٹ بھی کیا ہے کہ جو کرغزستان کی میڈیکل کالجز یا یونیورسٹیز ہیں ان کو صرف بلیک لسٹ کیا گیا ہے فی الحال، مطلب موجودہ سرکمسٹانسز میں۔ ہو سکتا ہے کہ آگے جا کے ان کی جو بلیک لسٹ جن کو کیا گیا ہے ان کو وہ بلیک لسٹ سے آؤٹ کر دیں، یعنی کہ ان کو الاؤ کر دیں کہ آپ کی ڈگری ہم ایکسیپٹ کر لیں گے ان کے اسٹوڈنٹس کو، لیکن فی الحال تک انہوں نے کہا ہے کہ ان کو وہ الاؤ نہیں کریں گے، ان کی جو ڈگریز ان کو اوارڈ کی جائیں گی، ان کو ملے گی، وہ ایکسیپٹ نہیں کی جائیں گی۔ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ یہ میں نے نہیں بتایا، ویسے میں نے آپ تک خبر پہنچائی ہے پی ایم سی کی جانب سے، کیونکہ پی ایم سی کی جانب سے آفیشیل اناؤنسمنٹ ریلیز ہوئی تھی۔ اس اناؤنسمنٹ کے مطابق اگر آپ ابراڈ میں یعنی کرغزستان میں کسی یونیورسٹی میں یا کسی میڈیکل کالج میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں تو آپ کو اس سے پہلے کنفرم کرنا ہوگا کہ کیا وہ ادارہ پاکستان میں ایکسیپٹ ہوگا، وہ پی ایم سی اس کو الاؤ کرے گی اس ڈگری کو، اس ڈگری سے جو اس ادارے سے جو بچے اسٹوڈنٹس جو ڈگریز لے کر آئیں گے، کیا وہ پی ایم سی ایکسیپٹ کرے گی ان کو۔ اگر پی ایم سی ان انسٹیٹیوشنز کو، ان میڈیکل کالجز کو، ان یونیورسٹیز کو الاؤ کرتی ہے پی ایم سی کی لسٹ میں، وہ اگر شامل ہیں تو پھر کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن اگر شامل نہیں ہے تو پھر آپ ایک بار کنفرم کر لیں کیا وہ نان رجسٹرڈ ہے یا نان ریکوگنائزڈ ہے پاکستان کی جانب سے، تاکہ آپ کی جو بھی اس کے لیے ساری محنت بھی ہوگی۔ واضح ہے آپ کا 4-5 سال کا جو بھی ایک اس کا آپ کی ڈگری کی ایک ڈیوریشن ہوتی ہے، وہ ایک وقت بھی ہوتا ہے، ایک بڑا وقت ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صرف وہ ٹائم نہیں ہوتا، آپ کے اور بھی اخراجات آتے ہیں اور آپ کے کافی آپ نے چارجز وغیرہ پے کیے ہوتے ہیں۔ تو آپ ایک بار یہ ضرور کنفرم کر لیں، اس لیے کہ تاکہ آپ بعد میں نہ پچھتائیں کہ جب آپ کے پاس کچھ بھی نہ بچے اور آپ کو پتہ بھی نہ ہو۔ یہ میں نے آپ کو ایک تھی تو ویسے کسی حد تک یہ بیڈ نیوز ہی، لیکن بیڈ نیوز اگر آپ کو وقت پر پتہ چل گیا ہے اس سے پہلے کہ آپ کسی بھی دھوکے کا یا کسی بھی اس طرح کے فراڈ کا شکار ہوں، آپ کنفرم کر لیں، کیونکہ یہاں سے پاکستان سے عموماً جو لوگ باہر پڑھنے جاتے ہیں تو وہ ایسا بھی ہوتا ہے، کئی کیسز ہوتے ہیں کہ ان کو وہاں پر کسی ایسے ادارے میں ایڈمیشن کروا دیا جاتا ہے جو پاکستان میں اور یا جس یونیورسٹی کو انٹرنیشنلی ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا، تو اگر وہ کسی ایسے ادارے سے یا ایسے یونیورسٹی سے یا ایسے میڈیکل کالج سے پڑھ کر آ رہے ہیں تو پھر واضح ہے کہ پی ایم سی تو ان کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ ان اسٹوڈنٹس کے لیے کتنا نقصان ہوگا کہ اگر وہ باہر سے اتنا ٹائم بھی لگا رہے ہیں، اتنے اخراجات بھی کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو اس سے پہلے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ پاکستان میں جو ایم ڈی کیٹ ہوتا ہے، اینٹی ٹرسٹ جسے انٹر ٹرسٹ بھی کہتے ہیں، وہ نیشنل ایم ڈی کیٹ جو ہے وہ نومبر کے 2 ویک میں اس کا انعقاد ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے علاوہ جو ہے نمز کا ایم ڈی کیٹ وہ الگ ہے، وہ نمز اپنا ایم ڈی کیٹ سیپریٹ لے رہی ہے، وہ 11 اکتوبر کا ہے۔ اسی طرح آغا خان میڈیکل یونیورسٹی جو ہے وہ بھی اپنا جو ایم ڈی کیٹ ہے وہ الگ لے گی۔ تو میں نے آپ کو بتا دیا، ابھی تک پی ایم سی کی جانب سے یہ 2-3 دن پرانی خبر کی تھی کہ نومبر کے 2 ویک میں ایم ڈی کیٹ کا جو انعقاد ہوگا، لیکن ابھی تک پی ایم سی کی جانب سے آفیشیل اناؤنسمنٹ ریلیز نہیں کی گئی کہ نومبر کے 2 ویک میں کون سے ڈیٹ کو، کون سے دن یہ ایم ڈی کیٹ کا انعقاد ہوگا، لیکن فی الحال تو ان کے مطابق یہی بتایا گیا کہ نومبر کے 2 ویک میں۔ آپ ہمارے ساتھ اپڈیٹ رہیں، آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید اپڈیٹس ملتی رہیں۔ جیسے ہی ہمیں پتہ چلے گا یا پی ایم سی کی جانب سے کوئی آفیشیل اناؤنسمنٹ آتی ہے کہ نومبر کے 2 ویک میں کس دن ایم ڈی کیٹ، نیشنل ایم ڈی کیٹ کا انعقاد ہوتا ہے، ہم فوراً آپ تک وہ خبر پہنچائیں گے۔ اس کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔